बिल्कुल ऐसे ही। मुसलमान ना मौत से डरता है और ना फाके से डरता है। आज का मुसलमान यकीन कमजोर होने की वजह से कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की जात में यकीन कमजोर है, मौत से भी डरने लगा और फाके से भी डरने लगा। तो फाके से डरने की वजह से अपने घर में उसने कई कई सालों का राशन भर के रख लिया और फिर भी डर रहा है कि कल फाका ना आ जाए, फिर भी डर रहा है कल फाका ना आ जाए, और मैं उसको भी घसूट लूं, उसको भी लूट लूं, उसको भी मैं कब्जा कर लूं, यहाँ जुल्म आ जाए। भाई ने वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दूसरों को शेयर करें, अपने बेहतरीन कमेंट्स भी दें। वालेकुम अस्सलाम व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह, बिल्कुल ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हो? शुक्र है। आप भी खैरियत से हो? माशाल्लाह। तो कैसे आना हुआ आज? अंकल जैसे आपके पास हम मुख्तलिफ किस्म के सवाल लेके आते रहते हैं, जो हमें नहीं समझ लगती है, हमारे इल्म से बाहर होता है, वो नहीं समझ लगता है, वो हम उसके बारे में आपसे मालूमात देते हैं। खुशामदीद, बहुत जरूरी है, आना चाहिए पूछने के लिए। आज ये मैं आपसे सवाल करना चाह रहा था कि लोगों में तालीम होने के बावजूद फसादात क्यों अरूज में हैं? फसादात क्यों अरूज पर हैं? जी बिल्कुल सही। जैसा कि हमारे मसाजिद में उलमा कराम मेहनत कर रहे हैं दीन के ऊपर, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, स्कूलों में, मदरसों में बच्चों को तालीम दी जा रही है कि ये गलत है, ये सही है, और उसके बावजूद लोग दिन पर पूरा अमल क्यों नहीं कर रहे? इस्लाम क्यों निकल गया है उनके दिलों से? ये बहुत अहम बात बताई। यानी आप लोग ये बात सोच रहे हैं कि हमारा मुआशरे में सब मेहनत होने के बावजूद अमल नहीं है, अमल नहीं है ना? यही बात है। देखो, जो इसके लिए ना मैं बहुत ही इख्तिसार से काम लूँगा, मुख्तसर बात बताने की कोशिश करूँगा, आप लोग कोशिश करना बात को जामे अंदाज से समझने की। देखो, यूँ हुआ कि हमारा दीन इस्लाम जो है ना, ये मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, यानी दुनिया और दीन दोनों एतबार से ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताता है। और उसमें जो सबसे अहम चीज़ क्या है? सबसे अहम चीज़ जो है वो हमारा कलमा है। यानी कि आप देखें, जब मक्का में नबी अल्लाह के पास जो मक्का के सरदार थे उस वक्त, उनमें से अक्सर मुसलमान नहीं हुए थे, वो लोग नबी अल्लाह के जो चचा थे अबू तालिब, उनके पास आए और उनको आकर के ये बात बताई कि आपका जो भतीजा है वो हमारे खुदाओं को बुरा कहता है, उसको मना करो। और अबू तालिब ने नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास बुलवा दिया और उनसे सवाल किया, ऐ मेरे भतीजे, ये मक्का के सरदार यहाँ आए हैं हमारी शिकायत लेकर कि तुम इनके खुदाओं को बुरा कहते हो। तो नबी अल्लाह ने कोशिश की उनके पास बैठने, जगह खाली थी, तो अबू जहल फौरन उचक करके उनके पास बैठ गया कि कहीं नबी अल्लाह उनके पास बैठ करके अपनी असरात से उनको अपने मुतासिर न कर ले। लेकिन ऐसे नहीं था। नबी अल्लाह ने वहां एक ही बात फरमाई, जिसका मफहूम है, अल्लाह का बेशी माफ फरमाए, कि मैं इन लोगों को एक कलमा बताऊं तो ये लोग उसके ऊपर अगर आ जाएं तो अरब में और अरब से बाहर अजम में सब लोग इनकी पैरवी करेंगे। तो सब जो सरदार थे कहते हैं, हाँ इससे अच्छा और क्या हो सकता है? बताओ, इससे अच्छा और क्या है कि सारे अरब, तमाम अरब ममालिक या जितने भी कबाइल थे, और अरब से बाहर जितने भी कबाइल हैं, वो सब के सब हमारे गुलाम बन जाएं या हमारी बात मानने लगे, हाँ, हमारे ज़ेर नज़ीर आ जाएं। तो नबी अल्लाह ने फरमाया, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून, कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो और कामयाब हो जाओगे। अब देखो, नबी अल्लाह का फरमान सच्चा है ना, और दुनिया में वो सारी चीजें जो इसे वजूद रखती हैं या इससे पहले थी, या ऐसी वो चीजें जिसे हमें आंखों से नजर आता है होता हुआ, वो सब झूठी हो सकती है। हमारा देखा भी झूठा, हमारा सुना झूठा, हमारा समझना झूठा, और सच्चा क्या है? जो प्यारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, वो सच्चा। अब ये कलमा जो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह,
دونوں جہانوں میں کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اب یہ کلمہ ہے کیا؟ بھئی سب جانتے ہیں، کسی بھی بچے سے پوچھو کلمے کا مطلب کیا ہے، سب بچے کہیں گے ایک اللہ معبود ہے اور انہی کی عبادت کرنی ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ لیکن اس کے اندر وہ کون سی ایسی چیز ہے؟ اس طرح کا پتہ تو ابو جہل کو بھی تھا، ابو لہب کو بھی تھا کہ اس کلمے کے اندر کیا ہے، مطلب کیا ہے اس کا، یہ سب پتہ تھا اس کو۔ ابی بن خلف کو بھی پتہ تھا، ٹھیک ہے، لیکن وہ کون سی ایسی چیز ہے جن کے انہوں نے یہ سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود نہیں مانا، اور آج بھی ہم لوگ یہ سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود نہیں مان رہے۔ پہچان، نبی اللہ نے کیا فرمایا کہ باقی جتنے بھی تمہارے پاس 360 کے قریب بت ہیں ان سے کچھ نہیں ہوتا، صرف ایک اللہ۔ تو اس وقت کے جو کفار تھے انہوں نے یہ تو کہا تھا کہ یا محمد تم سب کو ختم کر رہے ہو، یعنی کہ کوئی اللہ نہیں ہے، باقی کوئی خدا نہیں ہے، کسی سے کچھ نہیں ہوتا، صرف ایک اللہ تھے، بھئی ایک تو ہماری بھی رکھ لو، لات کو منات کو ان کو بھی شامل کر لو، ٹھیک ہے، باقی کو ختم کر دو، ایک تو اپنے اللہ کے ساتھ ایک دو ہماری بھی شامل کر لو۔ ان کا مطالبہ یہ تھا۔ تو پہلے نبی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا، اس کا مفہوم ہے کہ ایک ہاتھ پر سورج اور ایک ہاتھ پر چاند رکھ دیا جائے۔ نہیں مانتا، کیوں جی؟ ایک اللہ ہے بس، لا الہ الا اللہ۔ اب اس وقت جو ہمارے مسلمان ہیں، اللہ معاف فرمائے، وہ لا الہ الا اللہ کو سمجھ نہیں رہے۔ وہ کیا سمجھتے ہیں؟ دلوں میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے مال سے سب کچھ ہوتا ہے، یا مال سے کچھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جائیداد سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، نوکریوں سے ہوتا ہے، پیسوں سے ہوتا ہے، جاہ و جلال سے ہوتا ہے، عہدوں سے ہوتا ہے، حکومت سے ہوتا ہے، ہتھیاروں سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے، رشتہ داری سے ہوتا ہے، قبائل سے ہوتا ہے، خاندانی نظام سے ہوتا ہے، فلاں آدمی سے ہوتا ہے۔ یہ جب یقین ختم ہو گیا اور اس یقین کے اوپر توجہ دلانا بند کر دی، دیکھو اخلاقیات جو ہیں وہ آپ یو ایس میں چلے جائیں، آپ یورپ میں چلے جائیں، آپ آسٹریلیا چلے جائیں، حد یہ ہے کہ یہ سب سے کم تر و غلیظ ترین قوم ہندو جو جانوروں کا پیشاب پیتے ہیں، ان میں چلے جائیں، اخلاقیات تو وہ بھی بیان کریں گے کہ اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں جھوٹ بولنا بری بات ہے، قتل کرنا بری بات ہے، شراب پینا بری بات ہے، کسی کے زمین پر قبضہ کرنا ناجائز بری بات ہے۔ اخلاقیات، اور وہی بات اب اس وقت جس طرح آپ نے فرمایا کہ مدارس میں بھی بات ہو رہی ہے، علماء بھی بات کر رہے ہیں اور سب پر بات کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ اخلاقیات۔ کلمہ کون سکھا رہا ہے؟ ایک اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین، یہ نہیں بتایا جا رہا، پڑھایا جا رہا، سمجھایا نہیں جا رہا، اس پہ عمل کی طرح علماء بھی نہیں سمجھا رہے۔ بہت چیدہ سی ہیں آئمہ جو اس بات پر بات کرتے ہیں، لیکن ان کی بات ایسے چھپ جاتی ہے، دب جاتی ہے، اور باقی ایسی باتیں عام ہو جاتی ہیں کہ سب لوگ جو ہے وہ ایک ہی رت پہ بھاگنے شروع کر دیتے ہیں۔ اس سے بھی ہوتا ہے۔ اب مثال کے طور پہ میرا یہ یقین بنا ہوا ہے کہ میرے پاس اگر جائیداد زیادہ ہوگی اور مال و دولت زیادہ ہوگا تو لوگ میں کامیابی لے سکتا ہوں، عزت بن جائے گی، یا میں کامیابی ہر طرح کی کامیابی میں حاصل کر سکتا ہوں۔ اب میں کیا کروں گا؟ مجھے جب بھی موقع ملے گا، مجھ سے کمزور آدمی ہوگا، میں اس کی زمین کو قبضہ کر لوں گا، اس کے گھر پہ ڈاکہ مار کے اس کی میں ہر چیز چھیننے کی کوشش کروں گا، اور کسی قسم کا بھی ظلم سے میں باز نہیں رہوں گا۔ کیوں؟ میرا یقین بنا ہوا ہے کہ اس چیز کو حاصل کروں گا تو میں کامیاب ہوں۔ اب یہ پورا کا پورا معاشرہ اسی دور میں بھاگا چلا جا رہا ہے۔ یاد رکھنا ایک بات، مسلمان فاقے سے نہیں ڈرتا، اور غیر مسلم فاقے اور موت سے ڈرتا۔ بالکل ایسے ہی مسلمان نہ موت سے ڈرتا ہے اور نہ فاقے سے ڈرتا ہے۔ آج کا مسلمان یقین کمزور ہونے کی وجہ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات میں یقین کمزور ہے، موت سے بھی ڈرنے لگا اور فاقے سے بھی ڈرنے لگا۔ تو فاقے سے ڈرنے کی وجہ سے اپنے گھر میں اس نے کئی سالوں کا راشن بھر کے رکھ لیا، اور پھر بھی ڈر رہا ہے کہ کل فاقہ نہ آ جائے، پھر بھی ڈر رہا ہے کل فاقہ نہ آ جائے، اور میں اس کو بھی کسوٹ لوں، اس کو بھی لوٹ لوں، اس کو بھی میں قبضہ کر لوں، یہاں ظلم آ جائے۔ بھائی
بھائی جو ہیں وہ اپنی بہنوں کو اپنی جائیدادوں میں سے حصہ اس لیے نہیں دیتے، باپ بھی نہیں دیتا، اور بھی بہت سارے معاملات ہیں جہاں یتیم دیکھا وہاں اس کی جو قیمتی چیزیں اس کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے سوچنا شروع کر دیا۔ مطلب یہی ہے کہ وہ جو وقتی طور پر فائدہ ہے جو جس پہ اس نے 20 سال گزارنے ہیں زندگی کے زیادہ سے زیادہ، پھر مر جائے گا، بالکل 10 سال گزارنی ہے مر جائے گا، اور بعض لوگ تو ایسے ہیں ظلم کرتے ہیں اور اگلے سال ہی مر جاتے ہیں، زیادہ 1 سال اس نے اس سے فائدہ اٹھایا، لیکن ہمیشہ کے لیے وہ ظلم کی وجہ سے وہ ناکام ہو گیا۔ اب اس ناکامی کا اس کو یقین نہیں ہے کہ اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، یقین نہیں ہے، بالکل، اس لیے وہ بے دھڑک کو ظلم کر رہا ہے۔ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جی یہ ظلم کرتے ہیں، کم تولتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، ملازم جو ہیں وہ کام چوری کرتے ہیں، اور گھروں کے اندر چوری کی بجلی چل رہی ہے، ابھی سردیاں آ رہی ہیں، اس ٹھنڈ کے موقع پر دیکھنا گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو جائے گی، ہر کوئی کمپریسر لگا کر کے اپنی گیس کھینچنا شروع کر دے گا، دوسرے سارے پورے محلہ بھاڑ میں جائے، نہ وہ روٹی پکانے جاگے، نہ وہ اپنے گھر میں چراغ جلانے چوگے، دوسرے چاہے بھاڑ میں جائیں پر میرے گھر روشن ہو، میرے گھر میں گیس آتی رہے، اپنا ہاں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہی ہے کہ اس کو مرنے کے بعد کی زندگی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے پیش ہونے والا معاملہ، وہاں پر سوال و جواب کہ یہ کمزور ہے یا نہیں ہے۔ اب اس نے اس زندگی میں اپنی طاقت اور اپنی صلاحیتوں کی بنیاد پر اس نے یہ سمجھ لیا کہ میں آزاد ہوں اور مجھے کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ تو مجمع اس وقت ہمارا وہ بھرا پڑا ہے ایسے لوگوں سے۔ تو اب ہونا کیا چاہیے؟ یہ کیسے درست ہوگا؟ اس کا ایک طریقہ ہے کہ تمام مساجد میں اور تمام مدارس سے اور تمام اسکول اور کالج سے جتنے بھی دانشور لوگ ہیں، ائمہ اکرام ہیں، اساتذہ ہیں، پروفیسرز ہیں، لیکچررز ہیں اور بڑے دانشور بزرگ لوگ ہیں، ان لوگوں کو اس کام کا بیڑا اٹھانا ہے۔ یہ مت بتائیں لوگوں کو کہ یہ تم غیر اخلاقی حرکت کر رہے ہو، یہ تم غیر قانونی حرکت کر رہے ہو، یہ تم مجرمانہ حرکت کر رہے ہو، نہیں۔ ان کو بتانے کی ضرورت اس بات کی ہے کہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے اور ایک اللہ ہے اور اللہ واقعی ہے، اللہ واقعی ہے، ہاں، اس کا یقین دلائیں۔ اس بات کی ضرورت ہے کہ لوگوں کو اللہ کے ہونے کا یقین دلائیں۔ ظاہر ہے جب لوگوں کے بیچ میں اللہ کا یقین پکا ہوگا تو نہ فساد ہوں گے، نہ دو نمبری ہوگی، نہ کسی کا تجربہ غرب ہوگا، بے حیائی، سب کچھ ختم ہوگا۔ اللہ کے پہ یقین اگر بس ان کا پختہ ہوگا مرنے کے بعد کی زندگی، ہاں، یہ اس کا میں نے جواب دینا ہے۔ جی، نبی اللہ نے اس وقت کے کفار کو کیا کہا؟ ایک کلمہ بتاؤ، ایک کلمہ، زیادہ نہیں کوئی بڑی موٹی کتاب یا یہ کرو، نہیں، ایک بات بتائی، ایک کلمہ۔ اب ساری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے، نبی کا فرمان ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کبھی غلط سوچنا بھی نہیں، ہاں، تو وہ پکا ٹھکا سچا ہے۔ ہاں، زمین آسمان مل جائے، پہاڑ آپس میں مل جائیں، سارے حالات بدل جائیں، آپ آنکھوں سے دیکھ لو، سب جھوٹا ہے، نبی کا فرمان سچا ہے۔ تو ایک کلمہ دنیا اور آخرت میں کامیابی دلوانے کی۔ اس وقت ہمارے جو خاص طور پر ہمارے ملک میں اور باقی جو ممالک ہیں اس میں جو مسلمان ہیں ان میں، اور خاص طور پر ہمارے حکمرانوں میں جو معاملہ ہے وہ اس کلمے کی کمزوری کا ہے۔ اس کلمے کو سمجھنا، اس کلمے کے اوپر یقین رکھنا، یہ دونوں الگ الگ باتیں ہیں۔ بالکل، آپ سمجھتے ہیں اللہ معبود ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، سمجھتے ہیں، کہتے بھی ہیں منہ سے، لیکن یقین نہیں۔ تو تمام ہم سب کو، آپ کو بھی، مجھے بھی، اور باقی جتنے بھی دانشور اس وقت بڑے بزرگ ہیں، سب کو اس بات کی ضرورت ہے کہ عوام الناس میں اخلاقیات بولیں، ٹھیک ہے، وہ بھی سکھائیں، لیکن کلمے کا یقین دلوائیں، کلمے کے یقین پر محنت کریں، اس سے سب کچھ ہونے کا یقین بناؤ، اسی میں ہی بس دونوں جگہوں کی کامیابی ہے۔ یاد رکھنا، اس کے اوپر اگر یہ مسلمان قوم آ گئی یا کوئی بھی آ گیا، جاپان والے ابھی اس وقت اگر سب غیر مسلم ہیں، وہ سب کے سب آ جائیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو پوری دنیا بے غالب کر دے گا۔
चीन वाले आ जाएं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला पूरी दुनिया पे उनको गालिब कर दे। बिल्कुल। आप और मैं आ जाएं, नबी अल्लाह ने फरमा दिया, वो सच है, हो के रहेगा। कलमे की ताकत है। हाँ, जो भी आ जाए इस कलमे के ऊपर जैसे नबी अल्लाह ने फरमाया वैसे, जी तो सारी खिलाफत खत्म, फसादात खत्म। सब फिसादात खत्म। और ये जो इस वक्त नबी अल्लाह की मोहब्बत के नाम पर जो जाली हरकतें हैं जी जी। वो भी सब खत्म हो जाएगी, बिल्कुल। और सच्ची मोहब्बत आ जाएगी और सच्चा लगाव आ जाएगा पूरे दीन के ऊपर, क्योंकि दीन में ये सारी अखलाकियात दीन के अंदर ही हैं, ये सारे कवानीन और जितने भी असूल हैं ये सब दीन के अंदर हैं। तो वो आ जाएगा तो ये सब हो जाएगा। आपको आखिर में एक वाक़या सुनाता जाऊं। एक बादशाह होता था, मालूम नहीं ये वाक़या सच्चा है या झूठा है, अल्लाह जाने, लेकिन बहरहाल तंबीह के लिए, इलाज के लिए मैं सिर्फ इसकी तरफ रुजू कर रहा हूँ। एक बादशाह था, वो उसकी आदत थी कि सोने के बाद वो जब वो सो जाता था जी जी। तो सोने के बाद वो दूध पीता था कि सोने की हालत में मुझे दूध पिलाएगा। तो एक आदमी को मुकर्रर कर दिया उसने, भैया आदमी मुझे जब मैं सो जाऊं तो मुझे दूध पिलाना है। अब वो किसी आदमी ने आके बादशाह सलामत को ये शिकायत की उस आदमी के बारे में कि बादशाह सलामत आप तो सो जाते हैं, लेकिन ये जो आदमी है ना ये एक दो घूंट पी लेता है, आप तो सोए पे होते हैं ना, आपको पता नहीं चलता, जी। ये एक दो घूंट पी लेता है फिर आपको पिलाता, पूरा नहीं पिलाता। अच्छा ऐसे करता है, अब क्या करूं? तो उस आदमी ने मशवरा दिया, बादशाह सलामत इस आदमी के ऊपर एक मैनेजर लगा दे जो इसको वॉच करे, इसको नोट करे कि ये ऐसे हरकत ना करे, और इसको पता हो कि मेरे ऊपर दो आंखें देख रही हैं जो जाग रही हैं। जी जी। उन्होंने कहा ठीक है, वो एक मैनेजर लगा दिया। कुछ अरसे तो बादशाह सलामत को पूरा गिलास मिला, जी। और कुछ अरसे के बाद बादशाह सलामत को जहाँ 2 घूंट कम थे वहां अब 4 घूंट कम, क्योंकि अब वो मैनेजर भी पीता था। फिर शिकायत मिली बादशाह को कि बादशाह सलामत पहले तो वो एक अकेला आदमी पीता था, अब तो उसका जो मैनेजर रखा था वो भी शामिल हो गया। बादशाह ने कहा अच्छा ऐसे करते हैं, जी। फिर क्या करूं? उन्होंने कहा मैं इस मैनेजर के ऊपर एक और मैनेजर रखते हैं, जनरल मैनेजर, जो इसको देखे और वो रोके। उन्होंने उसके ऊपर भी एक मैनेजर रख दिया। अब 3 आदमी हो गए। कुछ दिन तो बादशाह सलामत को पूरा पूरा गिलास मिला दूध का। फिर शिकायत हुई, उन्होंने कहा इसके ऊपर एक और रख दो। फिर शिकायत हुई, उसके बाद इसके ऊपर एक और। अब ऐसा ऐसा क्या हुआ कि बादशाह सलामत को सफेद रंग का पानी ही मिलता था, दूध नहीं मिलता था। यहाँ बात समझ में आने वाली है। अगर हम अवाम को कानून के मुताबिक चलाना चाहते हैं, जो दीन इस्लाम ने दिया है, जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात हैं, जो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात हैं, उसके मुताबिक अवाम को चलाना चाहते हैं, तो अवाम के ऊपर मैनेजर मत रखें। ये हर गली में, हर जगह पे उनके सरों पर, दरवाजों के ऊपर कैमरे लगा करके मत रखें कि कैमरे की आंख देख रही है डरो। नहीं, अल्लाह की आंख से डराएं तो किसी मैनेजर की जरूरत नहीं है। वही एक आदमी जो गिलास पिलाता था दूध का, पहला वाला, अगर उसी को भी अल्लाह का खौफ आ जाता और उसको दिला दिया जाता अल्लाह का खौफ, अल्लाह का यकीन दिला दिया जाता, तो यकीनन उसके ऊपर किसी मैनेजर की जरूरत ना पड़ती, और वो खुद से कि भाई मैंने अल्लाह का जवाब देना है, आखिरत में मैंने जाना है, तो मैं खुद से वो बुराई छोड़ देता और सही अमाल पे आ जाता। तो ये मिसाल है, अल्लाह जाने ये वाक़या सच्चा है या कहाँ तक है, लेकिन समझाने के लिए हिकमतन ये एक है बात, तो इसको समझ लेना चाहिए। तो हमारे बड़ों को भी इस बात को समझ लेना चाहिए, अवाम नास को कैसे हमने संभालना है, और ये उनकी जिम्मेदारी है। ऐसे ही जो जिस शोबे के अंदर बड़ा है, वो प्रोफेसर की शक्ल में है, वो लेक्चरर की शक्ल में है, असातिज़ा की शक्ल में है, मदारिस में उलमा की शक्ल में है, मसाजिद पे बैठे हुए मिंबर नबी पर उलमा की शक्ल में है, जो भी हैं इन सबको इस बात के ऊपर जवाबदेही होगी कि तुम्हारे मातहत जो अवाम थी या अवाम नास थी, उनके अंदर जितनी भी बुराइयां आई, तुम लोगों ने जिस अंदाज से भी उनको चलाया वो चले। तुमने कहा कि ये चीज भी दीन है तो उन्होंने मान लिया, तुमने कहा कि ये चीज भी दीन है वो मान लिया, तुमने कहा कि उसके पीछे नमाज नहीं होती, वो काफिर है, वो मुशरिक है, वो बिदअती है, वो गुस्ताख रसूल है, वो अवाम के उस तबके ने आपकी बात मानी है और उनको आपके कहने के मुताबिक गुस्ताख समझा, आपके कहने के मुताबिक उनको मुशरिक समझते हैं, आपके कहने के मुताबिक उनको वो बिदअती कहते हैं, वो अवाम का तबका, ये फिर क्या बन गया ना।
कोई देवबंदी है, कोई बरेलवी है, कोई अहले हदीस है, कोई शिया है, कोई किसी रंग में, कोई किसी रंग में। तो जिन जिन लोगों ने डुगडुगी बजाकर अपनी जमात को बनाया, एक मखसूस तबका उनकी उस डुगडुगी के ऊपर आ गया है। ये नहीं कह सकते आखिरत में कि या अल्लाह के नबी हमने इनको बहुत समझाया था, ये नहीं मानते थे। सॉरी, मानते थे सब, लेकिन तुम लोगों ने दूसरी बातें अपनी बताई हैं। अल्लाह के एक होने का यकीन नहीं दिलाया। तुम लोगों ने जिस तरफ अवाम को बुलाया और जिस तरफ अवाम को बिठाया, ये लोग आए हैं, जिस तरफ लगाया वो लगे हैं। अगर बिदअत के ऊपर लगाया है तुम लोगों ने, तो अवाम बिदअत पे आई है। तुम लोगों ने अगर शिर्क पे लगाया है तो अवाम ने शिर्क किया है। तुम लोगों ने अगर अच्छे अमाल पे लगाया है तो अवाम ने अच्छे अमाल इख्तियार किए हैं। तुम लोगों ने अगर अवाम को नबी अल्लाह की मोहब्बत पे डाला है तो अवाम एक बड़े जुलूस की शक्ल में नबी अल्लाह की मोहब्बत में निकले हैं, चाहे वो खत्म नबूवत की शक्ल में हो, वो निकले हैं, उन्होंने साबित किया है। लेकिन तुम रहनुमा और रहबर जो बने हो, तुम लोगों ने एक अल्लाह से होने का यकीन अवाम को नहीं दिलाया। इसलिए उस यकीन की कमजोरी की वजह से अवाम दुनिया से सब कुछ होने का यकीन कर ली बैठी, मखलूक से सब कुछ होने का यकीन कर बैठी और अल्लाह से दूर हो गई। वही बेईमानी करने वाला आप खत्म नबूवत की आवाज लगाएं, वो मरने मिटने के लिए तैयार हो जाएगा। वही बेईमानी करने वाला, वही दूसरों के हक मारने वाला दीन की खातिर जान देने के लिए कुर्बान हो जाएगा, लेकिन अपनी बेईमानी नहीं छोड़ेगा। चर्च का कारोबार करने वाला, हेरोइन का कारोबार करने वाला, जितने भी ये नशे के कारोबार हैं, शराब बेचने वाले, सब ईमान की खातिर खड़े हो जाएंगे और कुर्बानी देने के लिए तैयार हो जाएंगे। लेकिन अपने गलत हरकतें, बुरी हरकतें, जुल्म की हरकतें नहीं छोड़ेंगे। वजह एक अल्लाह से होने का यकीन नहीं है, अल्लाह का डर नहीं है, अल्लाह का खौफ नहीं है, अल्लाह की पहचान नहीं है। बस ये मसला है। तो भाई इसके ऊपर आप लोग भी मेहनत करो और जो जो भी लोग मिले उनको इसकी तरफ तवज्जो दिलाओ। और खुद भी हमें भी चाहिए कि हमारे पास भी अल्लाह की पहचान आए और अल्लाह से होने का यकीन बने हमारा भी। तो इसके लिए मेहनत करो, लोगों को दावत दो, तो लोगों को तैयार करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को अपना लाइक माइंड करो। हाँ, ये मेहनत का जमाना है, कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह आपको जरा खैर दे। बहुत खुशी हुई और मुझे बहुत खुशी होती है कि आप लोग आते हो, इस तरह से हम लोग बैठ के बात कर लेते हैं, तो मेरे भी ईमान की तजदीद हो जाती है, यकीनन आप लोगों की भी ईमान की तजदीद हो जाती है, तो बहुत फायदे की बात होती है। बहुत बहुत शुक्रिया भैया आपका।